अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पेनल कोड के एक और सेक्शन के साथ आप लोगों के खिदमत में हाजिर हूँ। इस सेक्शन में हम अननेचुरल ऑफेंसेस पढ़ेंगे। अननेचुरल ऑफेंसेस किसे कहते हैं? अननेचुरल ऑफेंसेस उसे कहते हैं जो इंसानी फितरत के खिलाफ हो। यानी कोई भी ऐसी ऑफेंस, कोई भी ऐसी इंटरकोर्स, कोई भी ऐसी मुबाशरत, कोई भी ऐसी सेक्सुअल इंटरकोर्स ऐसे बंदे या ऐसे जानवर या ऐसे चीज़ के साथ करना जो इंसानी फितरत के खिलाफ हो, तो वह है अननेचुरल ऑफेंस। देखो जनाब, जिस तरह कानून ऐसा होता है कि भाई वो आपको या राइट्स देता है या आप पर ऑब्लिगेशन क्या करता है, इम्पोज करता है। इसी तरह अगर पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन को देखें तो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन भी आपको आपके ऊपर ऑब्लिगेशन भी क्या करता है, इम्पोज करता है, लेकिन आपको राइट भी देता है, फंडामेंटल राइट देता है। अगर आप यानी पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 उसको उठा दें तो आर्टिकल 8 से लेकर 28 तक आपको सारी बुनियादी हुकूक दिए गए हैं। तो इसी के साथ साथ और अगर आप यानी अननेचुरल ऑफेंसेस यानी इस सेक्शन 377 पाकिस्तान पेनल कोड को उठा दें, वहाँ आपके राइट्स भी डिफाइन हुए हैं, आपके ऊपर क्या ऑब्लिगेशन भी यानी हर तरफ आयद की गई है कि भाई आप ये काम ना करें। यानी आपको डराया जा रहा है कि भाई ये काम ना करें। मुख्तलिफ़ किस्म के पनिशमेंट यहाँ पे यानी डाल दी गई हैं। तो कहने का मकसद ये है कि 2 दिन पहले मैं अखबार देख रहा था, वहाँ पे यानी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की कोई रिजोल्यूशन पास हुई है। वो रिजोल्यूशन किस हवाले से? वो रिजोल्यूशन इस हवाले से था कि भाई इस्लामी ममालिक में, इवन पाकिस्तान में, यानी जो हम जिन्स परस्ती है ये बुनियादी इंसानी हुकूक यानी वो समझते हैं। यानी सिक्योरिटी काउंसिल का बाकायदा एक यानी मीटिंग में ये बात सामने आई है, डिस्कस हुआ है कि भाई इस्लामी ममालिक में बुनियादी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। वो बुनियादी हुकूक क्या है? वो हम जिन्स परस्ती की बात करते हैं कि भाई पाकिस्तान में हम जिन्स परस्ती की को यानी मना किया गया है। तो मना कहाँ किया गया है? ये सेक्शन 377 ये यानी उसके लिए ये बाकायदा ऑफेंस करार दिया है कि भाई इट इज़ पनिशेबल अंडर पाकिस्तान पेनल कोड। वो समझते हैं कि भाई ये बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है। लेकिन हम मुसलमान क्या समझते हैं? हमने इसको क्यों ऑफेंस करार दिया? देखो, तारीख़ी तौर पर अगर देखा जाए या इंसान जनरली अगर अपनी दिमाग को यानी जनरल मैन ऑफ प्रूडेंस ये यानी समझ सकता है कि भाई इंसान इंसान के यानी मर्द औरत के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है और इसी के नतीजे में यानी क्या हो जाती है, यानी नस्ल क्या इंसान की नस्ल बढ़ती है, प्रिजर्वेशन यानी बरकरार रहती है। अगर आप मर्द के साथ आप मुबाशरत रखेंगे या मर्द का आप फीमेल के साथ करेंगे, यानी मर्द का अगर आप जानवर के साथ करेंगे, तो इंसानी नस्ल को क्या आप बरकरार रख पाएंगे? दूसरी बात यह है, क्या आप अगर मर्द का अगर आप औरत के साथ, चलो आपने अननेचुरल क्या किया, उसके साथ मुबाशरत रखी, लेकिन क्या आप उससे यानी बच्चे पैदा होंगे? हरगिज़ नहीं। देखो, अगर आप जानवर के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करेंगे तो
انسان سے انسان پیدا ہوگا، جانور پیدا ہو سکتا ہے؟ یعنی جانور سے انسان، آپ انسان کی نسل کو بڑھا سکتے ہیں؟ ممکن نہیں۔ دیکھو پاکستان پینل کوڈ اس چیز کو واضح کر دیا ہے کہ بھئی ہم جنس پرستی اسلام میں منع ہے، اور پاکستان میں اس کو باقاعدہ اوفنس قرار دیا اس سیکشن کے نیچے، اور سیکشن بھی آپ کو ملیں گے، لیکن اس سیکشن کے نیچے کیا، اس کو بین کر دیا گیا ہم جنس پرستی کو۔ اور ایک بات یہاں اور میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اگر آپ نے یعنی نکاح پڑھا ہو، نکاح کا مقصد کیا ہے؟ نکاح کا مقصد، جب کوئی بندہ نکاح کرتا ہے تو نکاح کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ بھئی سیکچول لیگلائزیشن آف سیکچول انٹرکورس، اس کے ساتھ لیجیٹمائزیشن آف چلڈرن، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس کا مقصد یہ ہے کہ بھئی نکاح کا، کہ بھئی آپ کیا کریں، انسانی نسل کو بڑھائیں، امت محمدی کو بڑھانا یعنی شادی کا مقصد ہوتا ہے۔ یعنی آپ اپنی ہوس پورا کر سکتے ہیں کسی بھی صورت، لیکن اسلام میں اس چیز کو منع کر دیا گیا ہے کہ بھئی whoever voluntarily has carnal intercourse against the order of nature، انسانی فطرت کے خلاف اگر کوئی بھی بندہ اپنی مرضی سے کیا کرتا ہے، سیکچول انٹرکورس کرتا ہے انسانی فطرت کے خلاف، اگین مین کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، وومن کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اینیمل کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اگر کوئی تعلق رکھے گا یعنی ان نیچرل voluntarily against the order of nature، تو یہ پنشیبل ہے انڈر پاکستان پینل کوڈ، جس کی سزا جو ہے 2 سال ہے، یعنی shall not be less than 2 سال سے کم نہیں ہوگی، یعنی لائف امپریزمنٹ ہو سکتی ہے لیکن یعنی 2 سال سے کم نہیں ہوگی، اور and shall not be more than 10 year، اور 10 سال سے زیادہ نہیں ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو کیا بھی بنایا گیا، یعنی وہ فائن بھی ادا کرے گا۔ penetration is sufficient to constitute the intercourse carnal intercourse necessary to the offense described in this section، یعنی دخول جو ہے sufficient ہے، جب یعنی مرد یا مرد اور عورت کی جو جسمانی عضو آپس میں ٹکرائیں گے یہی کافی ہے اس اوفنس کو کنسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے۔ مرد اور عورت کی جو کیا ہے، یا مرد اور جانور کی جو عضو ہیں ان کا آپس میں مل جانا، یہ کیا کرتا ہے، یہی کافی ہے اس اوفنس کو یعنی کنسٹیٹیوٹ ہونے کے لیے۔ ایک بات یہاں میں ایک آپ لوگوں کو بتا دوں، جب لوط علیہ السلام پر یعنی عذاب پتھر برس اللہ تعالیٰ نے برسایا تو اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ بھئی وہ بھی ہم جنس پرستی کو وہ فروغ دیتے تھے، عورت کے ساتھ، مرد کے ساتھ، تو اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کر دیا۔ بہرحال سیکورٹی کونسل کی وہ غیر مسلم ہیں، ان کی اپنی رائے ہے، لیکن اگر حقیقتاً اگر آپ یعنی یہ سوچیں کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے، سیکورٹی کونسل وہاں یہاں دیکھو، سیکورٹی کونسل ایک ایسا ادارہ ہے کہ وہاں نہ ہندوؤں کی نہ مسلمانوں کی، سب سے زیادہ آبادی جو ہے مسلمانوں اور ہندوؤں کی ہے اس دنیا میں، ان کی وہاں پہ ریپریزنٹیشن نہیں ہے۔ اگر ریپریزنٹیشن ہوتی تو کوئی تو ان کو سمجھا دیتا کہ بھئی ایسا نہیں ہے، آپ یہ کیا کر رہے ہو۔ بہرحال بات تو لمبی ہو جاتی ہے، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ، بائے بائے۔